बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात का आज दूसरा दौर जो है वो जारी है और इस्तांबुल में होने वाली ये मीटिंग किस हवाले से क्रूशल है ये आगे चलकर मैं आपको बताता हूँ। ख़ास तौर पर उस वक़्त जब पाकिस्तान का एक मुतालबा जो बहुत वाज़ेह है कि अफ़गानिस्तान की सरज़मीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होगी, इसके ऊपर अभी तक आप कह लें कि एक किस्म का डेड लॉक था। सीज़ फायर तो हो गया था लेकिन दोनों ममालिक किसी नुक्ते के ऊपर पहुंचने के लिए अभी तक तैयार नहीं थे। और दूसरा सबसे इम्पॉर्टेंट मुतालबा कि पाकिस्तान ने बहुत वाज़ेह तौर पर अफ़गानिस्तान को ये कह दिया है कि अगर आप इंडियन प्रॉक्सी का हिस्सा बनेंगे, और जैसा कि अफ़गानिस्तान के अंदर इंडियन एम्बेसी का खुलना, फिर जो इंडिया के जो फ़ॉरेन मिनिस्टर हैं उनका फिर भारत का दौरा करना और वहाँ पर काफ़ी समय गुजारना, काफ़ी वक्त गुजारना, इन तमाम चीज़ों से ऑल्दो के ऑफिशियली पाकिस्तान ने कहा है कि इंडिया की अगर एम्बेसी वहाँ पर खुलती है तो पाकिस्तान का कोई कंसर्न नहीं, ये दो ममालिक के दरमियान की बात है। लेकिन ऑब्वियसली जो अभी तक जो वेव ऑफ टेररिज्म है पाकिस्तान के अंदर, और जो पाकिस्तान का एक सख्त मौक़िफ़ है, सख्त स्टांस है इस मिलिटेंसी के ऊपर, और अफ़गानिस्तान को ये बारहा बताया जा चुका है कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान और बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, जिसे बहुत कंक्रीट एविडेंस के साथ पूरी दुनिया के सामने ये बता दिया गया है कि ये दो नोटोरियस मिलिटेंट ग्रुप्स पाकिस्तान के अंदर ऑपरेट करते हैं और ये आते अफ़गानिस्तान से हैं या इनकी पनाहगाहें अफ़गानिस्तान के अंदर हैं। ये सारी बातें पाकिस्तान इससे पहले जो कतर के अंदर पहला इस टॉक्स का जो पहला हिस्सा था उसमें भी डिस्कस हुई, लेकिन उस वक़्त के जो हमारे डिफेंस मिनिस्टर के काउंटर पार्ट हैं, जो अफ़गान डिफेंस मिनिस्टर थे, उनका रवैया कोई संजीदा नज़र नहीं आया। ताहम कतर जिसने ये टॉक्स मीडिएट करवाई थी, उनके कहने पर कम से कम पहली मीटिंग में ये सीज़ फायर जो था वो मुमकिन हो सका। अब अफ़गानिस्तान के अंदर आप आए रोज़ एक मुख्तलिफ़ किस्म की स्टेटमेंट्स देखते हैं। कभी पाकिस्तान की ड्यूरेंट लाइन के हवाले से बात की जाती है, कभी तहरीक तालिबान के उन ग्रुप्स के हवाले से बात की जाती है, उन मिलिटेंट्स के हवाले से बात की जाती है। आइडियोलॉजी अगर आप देखें, तहरीक तालिबान पाकिस्तान और तहरीक तालिबान अफ़गानिस्तान ये एक ही लोग हैं, इनके अंदर किसी किस्म की कोई डिफरेंस नहीं है एज़ फार एज़ देयर आइडियोलॉजी इज़ कंसर्न। लेकिन अब चूँकि एक इक़्तिदार में एक ग्रुप आ गया है और उस ग्रुप को ये नहीं पता कि उनको इक़्तिदार मिल चुका हुआ है, और वो अपनी पुरानी रविश जो अपने पुराने साथियों के साथ बरकरार रखी हुई है, उन्होंने फ्री हैंड दिया हुआ है कि आप जाएं पाकिस्तान के अंदर, आप मिलिटेंसी करें, आप टेररिज्म करें, आप पाकिस्तान के बच्चों को उड़ाएं, उनके स्कूलों को उड़ाएं, और पाकिस्तान की सिविलियन पॉपुलेशन के साथ साथ पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस को निशाना बनाएं। तो ये गो अहेड पाकिस्तान किसी भी तरह से मज़ीद बर्दाश्त नहीं कर सकेगा और ना करने के मूड में है। आप अगर ये समझते हैं कि भारत के कहने पर आपने ईस्टर्न और वेस्टर्न बॉर्डर्स दोनों को एक साथ इंगेज किया है पाकिस्तान को, और पाकिस्तान के पास शायद ये सलाहियत नहीं है, तो ये आपकी भूल है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस सीज़ फायर हो जाने के बाद अभी तक TTP के उन नोटोरियस मिलिटेंट्स के साथ नबर्द आज़मा है, और आपको कोई दिन ऐसा नहीं मिलता जिस दिन आपको ये पता नहीं चलता कि 15 से 20 जो ये जहन्नमी हैं, ये जो ख्वारजी हैं, इनको वो जहन्नम वासिल किया जा चुका है, ये मिलिटेंट्स जो हैं इनको मारा जा चुका है। तो इससे अंदाज़ा ये होता है कि पाकिस्तान एक तरफ तो मुज़ाकरात कर रहा है, लेकिन दूसरी तरफ पाकिस्तान का जो नुकसान हुआ है उस पर वो किसी भी तरह से खामोश नहीं बैठेगा। कल फ़ॉरेन ऑफिस के तर्जुमान की ब्रीफिंग थी, उन्होंने बहुत वाज़ेह तौर पर पाकिस्तान की गवर्नमेंट का जो मौक़िफ़ है वो सामने रखा है, और उन्होंने ये बात की है कि हम ट्रेड पाकिस्तान के लोगों से ज़्यादा, तिजारत जो है पाकिस्तान के लोगों से ज़्यादा कीमती नहीं है। पाकिस्तानियों की जान ज़्यादा अजीज़ है, ना कि जो तिजारत के नुकसानात हो रहे हैं। अब इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त 5000 से ज़्यादा ट्रक और कंटेनर्स जो हैं वो पाकिस्तान के दोनों बॉर्डर, बलूचिस्तान में चमन और इधर जो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो बॉर्डर है उस पर इतनी बड़ी तादाद में ये गाड़ियाँ खड़ी हैं जो पेरिशेबल आइटम उठा कर आती हैं, और बहुत ज़्यादा
مقدار میں یہ چیزیں افغانستان سے پاکستان آتی ہیں اور پھر آگے سینٹرل ایشین سٹیٹس کو یہ جاتی ہیں۔ ٹریڈ رکا ہوا ہے، نقصان دونوں ملکوں کا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ زیادہ نقصان افغانستان کو فیس کرنا پڑ رہا ہے، لیکن شاید ان کا خیال ہے کہ اگر انڈیا کے ساتھ انہوں نے اپنے تعلقات بہتر کر لیے ہوئے ہیں تو شاید وہ انہوں نے کوئی دنیا کی میرے خیال سے سپر پاور کے ساتھ تعلقات بہتر کر لیے ہیں، اور اگر انڈیا نے ان کو ریکگنائز کر لیا تو شاید پوری دنیا ان کو ریکگنائز کر لی۔ یہ ان کی بھول ہے۔ آپ کو شاید یہ بات ذہن میں نہیں ہے کہ انڈیا کا جو ٹریک ریکارڈ ہے، اگر آپ وہ اٹھا کر دیکھ لیں، وہ کبھی کسی کے سجن نہیں رہے۔ تو افغانستان کی جو اس وقت برسر اقتدار ایک ملیٹنٹ گروپ ہے جسے تحریک طالبان افغانستان کہتے ہیں، اس کو یہ بہت ساری باتیں آج کی اس میٹنگ جو ابھی تک اس کا رزلٹ آنا باقی ہے جب تک میں آپ کو یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں، لیکن میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں کہ اس میٹنگ کے اندر صرف 2 ایجنڈیز بہت اہم ہیں جن کے اوپر پاکستان نے واضح طور پر اپنا موقف رکھا ہوا ہے، اور وہ یہی ہے کہ ہم کسی بھی طرح سے افغانستان کی جو زمین ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہونے کی اجازت نہیں دیں گے، اور اگر افغان انٹرم گورنمنٹ جو وہاں پر موجود ہے وہ اپنے ساتھیوں یعنی ٹی ٹی پی والوں کو یا بلوچستان لبریشن آرمی کو یہ سپیس فری سپیس دیتی ہے تو پھر پاکستان کے پاس وہ والے سارے آپشنز موجود ہیں جو انہوں نے آپ کو ریسنٹلی ابھی کر کے دکھائے ہیں۔ اور افغانستان کو یہ بات بھولنی نہیں چاہیے کہ آپ بڑا دعویٰ کرتے ہیں جی کہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اور ایلائڈ فورسز اور سوویت انویژن، یہ سارا کچھ آپ نے اکیلے نہیں کیا، یہ پاکستان کی بدولت ہوا۔ اور آج اگر آپ کے اوپر یہ بات آتی ہے، آپ چونکہ احسان فراموش ہیں، آپ یہ باتیں بھول چکے ہوئے ہیں، آپ کو یہ وقت ماضی میں تھوڑا سا جھانک کر دیکھنا چاہیے اور اپنے گریبانوں کے اندر جھانک کر دیکھنا چاہیے۔ اور پاکستان نے یہ بہت واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ رجیم چینج جو ہے افغانستان کے اندر وہ بہت ضروری ہے، اور آئندہ آنے والے دنوں کے اندر افغانستان کہ عوام کی امنگوں کے مطابق ایک ایسی گورنمنٹ وہاں پر ہونی چاہیے جو ان کے مستقبل کا فیصلہ کر سکے، نہ کہ ان کو ایک ایسے دلدل میں دھکیلنے کے لیے وہ تیار ہو جو صرف ذاتی مفادات کے لیے اپنی جنگ لڑ رہے ہیں، جو لوگوں کو ذبح کر کے، لوگوں کی جانیں لے کر اور نہتے لوگوں کو مار کر یہ ثابت کریں کہ وہ ایک ایسی آئیڈیالوجی پہ کام کرتے ہیں جو اسلام اور قانون جو سنت کے مطابق ہے، جو ہرگز نہیں ہے کسی بھی طرح سے۔ تو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ قسم کی میٹنگ ہے، اس کی آؤٹ کم آپ کے سامنے آ جائے گی۔ میں نے آپ کو ایڈوانس میں بتا دیا ہے کہ بالکل اگر اس بات پر افغانستان راضی نہیں ہوتا، پاکستان کسی بھی طرح سے کوئی چھوٹا موٹا کوئی کسی قسم کا کمپرومائز کرنے کے لیے بالکل بھی قطعاً تیار نہیں ہے۔ اور واضح کر دیا گیا ہے کہ اس وقت جتنی بھی فرینڈلی کنٹریز ہیں پاکستان کے، ان کو بھی یہ بات بتا دی گئی ہے کہ ہمارا موقف بڑا دو ٹوک ہے، اور پاکستان کے خلاف اگر افغان سرزمین استعمال ہوتی رہی اور اسی طرح یہ ٹاکس جو پہلے بھی ہوتی تھی ان کا وقتی طور پر ہم دیکھتے تھے کہ دونوں ملکوں کے درمیان ٹینشنز ختم ہو جاتی تھیں اور پھر دوبارہ یہ انسرجنسی شروع ہو جاتی ہے، اس دفعہ یہ والا سین نہیں ہے۔ پاکستان نے بہت واضح طور پر اپنا موقف دنیا کے سامنے بھی رکھ دیا اور افغانستان کے سامنے بھی رکھ دیا ہے۔ امید یہ کی جاتی ہے کہ آج کی ان نیگوسیشنز کے بعد افغانستان کی جو اس وقت برسر اقتدار ایک رجیم ہے وہ اپنے کیے ہوئے فیصلوں پر ضرور نظر ثانی کرے گی، ورنہ اس کو ان نقصانات کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا جو شاید اس نے اپنے وہم و گمان میں بھی نہیں سوچی۔